काबा तेरी चश्मे नाज खुल जाने का नाम, शाम मैं खाना तेरे गेसू बिखर जाने का नाम। सुबह काबा तेरी चश्मे नाज खुल जाने का नाम, शाम मैं खाना तेरे गेसू बिखर जाने का नाम। रख दिया रंगी शफक आंचल को लहराने का नाम, और बरक़े मुस्तरिब घूंघट में घबराने का नाम। मोहतरमा लता हया मुंबई से हमारे बीच, उनसे दरख्वास्त है माइक पे तशरीफ़ लाएं। अस्सलाम वालेकुम। मैं वैसे ही आप लोगों के बीच आने का इंतज़ार कर रही थी जैसे आप लोग अच्छे दिन आने का इंतज़ार कर रहे हैं। 2 बार दिल से मुबारकबाद दे के बैठ गई जैसे बिहार और दिल्ली में सरकार बैठ गई। जश्न जमहूरिया, जी हाँ, यौम जमहूरिया के मौके का ये मुशायरा है, लेकिन जैसी जंग हमारे शहीदों ने लड़ी, ये भी मुशायरा करवाना भी किसी जंग से कम नहीं है। सर्दी के मौसम में आप लोग जो बैठे हैं ये भी किसी जंग से कम नहीं है, और हम लोग जो यहाँ पे बैठते हैं वो भी किसी जंग से कम नहीं। इसलिए मैं जुल्फुल तो नहीं, जिस सिलसिले का ये मुशायरा, मेरी बहनें भी यहाँ बैठी हैं, मैं ये कहना चाहूँगी कि आज़ादी की लड़ाई में औरतों ने भी बराबर का साथ दिया था मर्दों के साथ। तो बहुत अफसोस होता है कि शहीदों ने जो सोचकर कुर्बानी दी, आज भी हम जो ये पाकिस्तान चले जाओ, पिटाई, लव जिहाद, फ़िरका परस्ती, मंदिर मस्जिद का झगड़ा, इसको लेके जो कुछ भी हो रहा है, तो शहीदों की रूहें मेरी कलम में घुस घुस के ये कहती हैं कि जो लोग मोहब्बत के परस्तार नहीं हैं, जो लोग मोहब्बत के परस्तार नहीं हैं, जाहिर है वो कुर्सी के भी हकदार नहीं हैं। जो लोग मोहब्बत के परस्तार नहीं हैं, जाहिर है वो कुर्सी के भी हकदार नहीं हैं। और ये बात याद रखिएगा कि हमने उन्हें चुना है तो कुर्सी इन्हें मिली, हमने इन्हें चुना है तो कुर्सी हमें मिली। सरकार असल हम हैं, ये सरकार नहीं है। जी, और ये भी कहना चाहूंगी कि ज़माने के जो लीडर हैं शराफत भूल बैठे हैं। देखिए, मैं एक बात कहना चाहूंगी, मैं मंच पर या अदब पे क्या मकाम है मैं नहीं जानती, मैं सिर्फ लोगों के दिलों तक मेरा मकाम है। मैं आवाम की शायरा हूँ, लोगों के दिलों तक पहुँचना चाहती हूँ, जो वो कहलवाता वो कह कर लाती हूँ। तो सुनिए, कुछ सोच समझ कर नहीं कहती, कुछ सोच समझ कर नहीं सुनाती कि मुझे ये सुनाना है या वो सुनाना है, जो मेरे दिल में आता सुनाती हूँ। कि ज़माने के जो लीडर हैं शराफत भूल बैठे हैं, और मंच पर भी जो लीडर बैठे हैं वो मैं उनको अदब नवाज मानती हूँ, मैं उनको नेताओं में शुमार करती नहीं हूँ। जब हमारे साथ हैं तो हमारे नेता हैं, ठीक है। सुनिए, ज़माने के जो लीडर हैं शराफत भूल बैठे हैं, हुकूमत के नशे में ये सदाकत भूल बैठे हैं। ज़माने के जो लीडर हैं शराफत भूल बैठे हैं, हुकूमत के नशे में ये सदाकत भूल बैठे हैं। सियासत बस यहीं तक है, ये ताकत बस यहीं तक है। सियासत बस यहीं तक है, ये ताकत बस यहीं तक है। मिलेगी कब्र में उनको भी आफत भूल बैठे हैं, मिलेगी कब्र में उनको भी आफत भूल बैठे हैं, मिलेगी कब्र में उनको भी आफत भूल बैठे हैं। ज़माने के जो लीडर हैं शराफत भूल बैठे हैं, हुकूमत के नशे में ये सदाकत भूल बैठे हैं। सियासत बस यहीं तक है, ये ताकत बस यहीं तक है। मिलेगी कब्र में उनको भी आफत भूल बैठे हैं, मिलेगी कब्र में उनको भी आफत भूल बैठे हैं। और देखिए, जमहूरियत तभी होती है कि जब हम इस बात को समझें कि कुर्सी के वास्ते जो करें झूठी सियासत, कुर्सी के वास्ते जो करें झूठी सियासत, करने लगे मसीहा जो लाशों की तिजारत, जितने भी हैं रुस्तम उन्हें फिर धूल चटा दो। लोगों तुम्हारे हाथ में है वोट की ताकत, लोगों तुम्हारे हाथ में है वोट की ताकत, लोगों तुम्हारे हाथ में है वोट की ताकत। बहुत पता नहीं किस किस बात का गुरूर, क्या क्या हम लोगों को स्टेटमेंट सुनने को मिलते हैं। रोज़ टीवी खोलो तो पता नहीं क्या क्या सुनने को मिलता है। तो एक कतार पहुंचा रही हूँ कि तख्लीक कायनात खुदा का कमाल है, तख्लीक कायनात खुदा का कमाल है। कुदरत का जो निज़ाम है वो बेमिसाल है। तख्लीक कायनात खुदा का कमाल है, कुदरत का जो निज़ाम है वो बेमिसाल है। किस बात पे हज़रत इंसान को गुरूर,
किस बात पे है हजरत इंसान को गुरूर? दुनिया के हर उरूज पे एक दिन जवाल है, दुनिया के हर उरूज पे एक दिन जवाल है, दुनिया के हर उरूज पे एक दिन जवाल है। मेरी बहनें भी यहाँ पे बैठी हैं, अभी यहाँ से भी बात हो रही थी कि लोगों के दर्द को, दिल को भी समझना। तो देखिए मेरा दिल ही मेरी एकेडमी है। सुनिएगा, आप लोगों से मैंने बहुत कुछ सीखा है। मेरा भी ट्रस्ट है, भाषा एकेडमी है, यहीं से जो मैं लेके जाती हूँ वही मेरा डोनेशन है। आप लोगों की मोहब्बतें हैं, वही सब मेरा सदका है। सुनिएगा, तो मैं एक बात कह रही हूँ कि एक कता आप तक सुना के फिर मैं आगे बात को बढ़ाती हूँ। कभी मरना है हमको भी, ये हम क्यों भूल जाते हैं, फकत अपने लिए जीते हैं, अपनों पर लुटाते हैं। कभी मरना है हमको भी, ये हम क्यों भूल जाते हैं, फकत अपने लिए जीते हैं, अपनों पर लुटाते हैं। मगर जो गैर के आंसू हथेली पर सजाते हैं, मगर जो गैर के आंसू हथेली पर सजाते हैं, उन हाथों की लकीरों में फरिश्ते मुस्कुराते हैं। शुक्रिया। और देखिए फिर मंदिर मस्जिद का फिर बीच में मुद्दा आ जाता। तो एक बात कह रही हूँ कि पत्थर की मूर्तों से बहुत प्यार है उसे, पत्थर की मूर्तों से बहुत प्यार है उसे, जाने क्यों आदमी से मोहब्बत नहीं करता। पत्थर की मूर्तों से बहुत प्यार है उसे, जाने क्यों आदमी से मोहब्बत नहीं करता। आएगा काम अहले जहां के भला वो क्या, जो अपने ही माँ बाप की इज्जत नहीं करता, जो अपने ही माँ बाप की इज्जत नहीं करता, जो अपने ही माँ बाप की इज्जत नहीं करता। देखिए गुज़िश्ता साल में बहुत कुछ हुआ, बहुत बड़े बड़े कारनामे हुए, उसमें से एक दो मैं आपको पहुंचाऊंगी। लेकिन उससे पहले ये और कहना चाहूंगी कि असल हकीकत तो ये है कि किसी की भूख जैसे आबोदाना ढूंढ लेती है, किसी की भूख जैसे आबोदाना ढूंढ लेती है, सियासत खूं बहाने का बहाना ढूंढ लेती है। किसी की भूख जैसे आबोदाना ढूंढ लेती है, सियासत खूं बहाने का बहाना ढूंढ लेती है। कहां पर वारिसों को चेक पहुंचाने हैं लाशों के, कहां पर वारिसों को चेक पहुंचाने हैं लाशों के, ये साजिश कर वो दंगे का ठिकाना ढूंढ लेती है, ये साजिश कर वो दंगे का ठिकाना ढूंढ लेती है, ये साजिश कर वो दंगे का ठिकाना ढूंढ लेती है। देखिए औरत की इज्जत को भी हिंदू और मुसलमान बना दी गया, आपने सुना होगा। तो फिर एक कथा आप तक पहुंचा रही हूं कि सुनेगा, हिंदू और मुसलमान में नफरत ना खत्म हो, हिंदू और मुसलमान में नफरत ना खत्म हो, इस मुल्क के नेताओं का इसमें मफाद है। हिंदू और मुसलमान में नफरत ना खत्म हो, इस मुल्क के नेताओं का इसमें मफाद है। पाकीज़ा दोनों लफ्जों को बदनाम कर दिया, पाकीज़ा दोनों लफ्जों को बदनाम कर दिया। इनकी लुगत में प्यार भी अब लफ्ज जिहाद है, इनकी लुगत में प्यार भी अब लफ्ज जिहाद है, इनकी लुगत में प्यार भी अब लफ्ज जिहाद है। बहुत बहुत शुक्रिया जी, बहुत जी। हिंदू और मुसलमान में नफरत ना खत्म हो, इस मुल्क के नेताओं का इसमें मफाद है। और पाकीज़ा दोनों लफ्जों को नापाक कर दिया, इनकी लुगत में प्यार भी अब लफ्ज जिहाद है, इनकी लुगत में प्यार भी अब लफ्ज जिहाद है। देखिए मेरी बहनें यहाँ पर बैठी हैं, मैं आप लोगों के लिए एक गजल के कुछ अशार आप तक सुना रही हूँ, सुनिएगा। किसी मजलूम के दिल की सदा को याद कर लेना, किसी मजलूम के दिल की सदा को याद कर लेना, किसी भी जुल्म से पहले सजा को याद कर लेना, किसी भी जुल्म से पहले सजा को याद कर लेना। बुरा जब वक्त आता है तो रब को याद करते हो, बुरा जब वक्त आता है तो रब को याद करते हो। कभी अच्छी घड़ी में भी खुदा को याद कर लेना, कभी अच्छी घड़ी में भी खुदा को याद कर लेना। मेरी बहनें बैठी है, सुनिए, आप लोगों की तरफ से नजर कर रही हूँ। हुकूक औरत के मर्दों से है क्या ये जानना है तो, हुकूक औरत के मर्दों से है क्या ये जानना है तो, कलामुल्लाह की सूरे निसा को याद कर लेना। हुकूक औरत के मर्दों से है क्या ये जानना है तो, कलामुल्लाह की
سورہ نساء کو یاد کر لینا. اگر غافل ہے تو انجام سے اپنے، سنیے گا آپ سمجھ جائیں گے میں کس کے لیے کہہ رہی ہوں. اگر غافل ہے تو انجام سے اپنے اے ظالم تو، اگر غافل ہے تو انجام سے اپنے اے ظالم تو، اگر غافل ہے تو انجام سے اپنے ظالم تو قوم لوط اور قوم سبا کو یاد کر لینا. تو قوم لوط اور قوم سبا کو یاد کر لینا. غزل کا آخری شعر دیکھیے. کبھی سوچا ہے تم کو لوگ اچھا کیوں نہیں کہتے، کبھی سوچا ہے تم کو لوگ اچھا کیوں نہیں کہتے، کبھی تنہائی میں اپنی خطا کو یاد کر لینا، کبھی تنہائی میں اپنی خطا کو یاد کر لینا. دیکھیے میں اپنے لیے شعر آپ تک پہنچا رہی ہوں کہ دعا کو ہاتھ جو اٹھیں تو بس اتنی گزارش ہے، دعا کو ہاتھ جب اٹھیں تو بس اتنی گزارش ہے، کرو جب یاد اپنوں کو حیا کو یاد کر لینا، کرو جب یاد اپنوں کو حیا کو یاد کر لینا. دیکھیے میں گزشتہ سال میں جو ایک بہت بڑا کارنامہ ہوا، بہت بڑا جادو ہوا، اور میں بولتی ہوں ہندوستان میں جو ہے جادو ہونے لگے ہیں، اور سب سے بڑا جادو آپ کو سنا رہی ہوں، سنیے گا. سب سے بڑا جادو کہ قاتل ہی کارواں کا اگر چیف ہو گیا، میں ہندی انگلش اردو کسی شبد میں کوئی فرق نہیں کرتی، بات بس پہنچنی چاہیے کہ قاتل ہی کارواں کا اگر چیف ہو گیا، حیرت نہیں جو قافیہ ردیف ہو گیا. قاتل ہی کارواں کا اگر چیف ہو گیا، حیرت نہیں جو قافیہ ردیف ہو گیا. اور دیکھیے دادری سی بھی جادوگری کہیں، دیکھیے دادری سی بھی جادوگری کہیں، لو فریج میں رکھا تھا جو مٹن بیف ہو گیا. لو فریج حاضرین مشاعرہ آپ اطمینان سے بیٹھیے گا. میں محترمہ لتا صاحبہ کو گزارش کروں گا کہ وہ مائک پہ تشریف لائیں اور سامعین کی فرمائش کو پوری کریں. جی جی بالکل، جی ہاں بالکل. میں کہ قاتل ہی کارواں کا اگر چیف ہو گیا، حیرت نہیں جو قافیہ ردیف ہو گیا. قاتل ہی کارواں کا اگر چیف ہو گیا، حیرت نہیں جو قافیہ ردیف ہو گیا. اور دیکھیے دادری سی بھی جادوگری کہیں، لو فریج میں رکھا تھا جو مٹن بیف ہو گیا. لو فریج میں رکھا تھا جو مٹن بیف ہو گیا. میں جب آج آ رہی تھی تو مجھ سے کسی نے کہا، مجھے موبائل دکھا اور بولے کہا کہ یہ آپ کا گیت ہے، اور کیونکہ واہ واہ کیا بات کا گیت تھا، اور وہ لوگ پیچھے سے جو ہے ساز بجا دیتے ہیں. تو انہوں نے بولا کہ لیکن آپ یہ گیت پڑھیں گی تو منچ پہ تو طبلہ ہے ہی نہیں. تو مجھے بہت ہنسی بھی آئی، اور میں نے کہا کہ یہ مشاعرہ ہے، یہ کوئی قوالی کا پروگرام نہیں ہے، غزل کا پروگرام نہیں ہے، اور ہم لوگ کا جو ساز ہے وہ لوگوں کے دلوں کی دھڑکن ہوتی ہے، ہم اسی کو سن کے کہتے ہیں. انہوں نے بولا آپ وہ گیت لیکن پھر بھی سنائیے گا. میں نے کہا سناؤں گی. تو اس سے پہلے میں نام نہیں بتانا چاہتی کیونکہ وہ بات ایسی ہو گئی تھی، تو بہرحال نہیں، لیکن میں بالکل اس سے پہلے یہ کہنا ہے غزل کے نہیں سوچئے، سنیے. دیکھیے ہم لوگ امید کریں کہ شاید اچھے دن آئیں گے، اچھے دن آئیں گے، اچھے دن آئیں گے. ساری دنیا میں دہشت گردی یہ سب، ہمارے ہندوستان میں بھی پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہے. آپ یقین جانیے ہم باہر جاتے ہیں تو بڑی شرمندگی ہوتی کہ جو ہندوستان یکجہتی اور قومی امن پسندی کا جو ملک تھا اس میں کیا کیا ہونے لگا ہے. اور میں نے بہت پہلے ایک قطعہ کہا تھا، ایک بار پھر آپ تک سنا رہی ہوں کہ کاش اپنے ملک میں ایسی فضا بنے
اے کاش اپنے ملک میں ایسی فضا بنے مندر جلے تو رنج مسلمان کو بھی ہو, پامال ہونے پائے نہ مسجد کی آبرو, یہ فکر مندروں کے نگہبان کو بھی ہو, یہ فکر مندروں کے نگہبان کو بھی ہو. اور ہم دیکھیں کس سے بول رہے ہیں, اس گیت سے پہلے غزل کے چند اشعار آپ سے پہنچا رہی ہوں کہ ہم لوگ کس سے بول رہے ہیں. ان سے محبتوں کا صلہ مانگ رہے ہو, ان سے محبتوں کا صلہ مانگ رہے ہو, ان سے محبتوں کا صلہ مانگ رہے ہو, ایک بے وفا سے ہائے یہ کیا مانگ رہے ہو, ایک بے وفا سے ہائے یہ کیا مانگ رہے ہو. وہ تو اندھیری رات کی مانند ہے سنو, وہ تو اندھیری رات کی مانند ہے سنو, وہ تو اندھیری رات کی مانند ہے سنو, تحفہ یہ کس سے چاندنی کا مانگ رہے ہو, تحفہ یہ کس سے چاندنی کا مانگ رہے ہو. سنیے گا, وہ کیا دکھائے گا تمہیں گھر امن کا کہ تم, وہ کیا دکھائے گا تمہیں گھر امن کا کہ تم, وہ کیا دکھائے گا تمہیں گھر امن کا کہ تم, شیطان سے جنت کا پتہ مانگ رہے ہو. وہ کیا دکھائے گا تمہیں گھر امن کا کہ تم, وہ کیا دکھائے گا تمہیں گھر امن کا کہ تم, شیطان سے جنت کا پتہ مانگ رہے ہو. دیکھیے میں تو ہندی کے صوتی الفاظ کے حساب سے بھی قافیے کا استعمال کر لیتے, سنیے گا. فطرت ہے جس کی کاٹ نہ کاٹے گا یقیناً, فطرت ہے جس کی کاٹنا کاٹے گا یقیناً, فطرت ہے جس کی کاٹنا کاٹے گا یقیناً, کیا سانپ سے بوسے کی رضا مانگ رہے ہو. فطرت ہے جس کی کاٹنا کاٹے گا یقیناً, کیا سانپ سے بوسے کی رضا مانگ رہے. اور سنیے گا, انسان کے دشمن سے محبت کی توقع, انسان کے دشمن سے محبت کی توقع, انسان کے دشمن سے محبت کی توقع, نیتا میں شرافت کی ادا مانگ رہے ہو. شکریہ. آپ لوگ پہلے اپنا پورا فرسٹریشن نکال دیجئے, کیونکہ ہمارے ذریعے نکالتے آپ لوگ, اس لیے جتنی بڑا سے نکال دیجئے. انسان کے دشمن سے محبت کی توقع, نیتا میں شرافت کی ادا مانگ رہے ہو, ایک بے وفا سے ہائے یہ کیا مانگ رہے ہو. جی بہت بہت شکریہ. دیکھیے مجھ سے گیت کے لیے کہا تھا, میں تھوڑا رنگ بھی بدلتی ہوں. اس سے قبل میرے چھوٹے بھائی نے بہت اچھی یہ غزل سنائی تھی. جی ہاں بالکل, وہ اس میں ایک شعر آیا تھا کہ ماں لکھتے ہوئے کانپ جاتا ہے, میرا ہاتھ کانپ جاتا ہے. تو دیکھیے مجھے ایک غزل کے کچھ اشعار یاد آ گئے. سنیے گا نواز صاحب, سنیے گا طاہر صاحب, سنیے گا. جو کچھ بھی ہو رہا ہے کہ صبح اخبار آتے ہی میرا گھر کانپ اٹھتا ہے, صبح اخبار آتے ہی میرا گھر کانپ اٹھتا ہے, کہ جو بارش میں ایک مفلس کا چھپر کانپ اٹھتا ہے. صبح اخبار آتے ہی میرا گھر کانپ اٹھتا ہے, کہ جو بارش میں ایک مفلس کا چھپر کانپ اٹھتا ہے. اور دیکھیے میری بہنوں کے لیے کہہ رہی ہوں کہ 2-2 ڈھائی سال کی بچیوں کو جب نہیں چھوڑتے شیطان, تب یہ شعر ہوا کہ کسی ننھی کلی کی پنکھڑی کو نوچ کر شیطان, کسی ننھی کلی کی پنکھڑی کو نوچ کر شیطان مسلتا ہے جو بستر پہ, مسلتا ہے جو چادر پہ تو بستر کانپ اٹھتا ہے. کسی ننھی کلی کی پنکھڑی کو نوچ کر شیطان مسلتا ہے جو چادر پہ تو بستر کانپ اٹھتا ہے. اور یہ پھر تمام جو لوگ تکبر کرتے ہیں ان کے طرف سے شعر آپ لوگوں کی طرف سے پہنچا رہی ہوں کہ وہ اپنی وسعتوں گہرائیوں پہ لاکھ اترا لے, وہ اپنی وسعتوں گہرائیوں پہ لاکھ اترا لے, مگر طوفان آتے ہی سمندر کانپ اٹھتا ہے. وہ اپنی
وہ اپنی وسعتوں گہرائیوں پہ لاکھ اترالے مگر طوفان آتے ہی سمندر کانپ اٹھتا ہے. اب دیکھیے میں اب ان کے بالکل الٹ بات کہہ رہی ہوں. جو میرے بھائی نے شعر کہا تھا کہ کبھی گھر دیر سے آؤ تو بس ایک فون کر دینا, کبھی گھر دیر سے آؤ تو بس ایک فون کر دینا, جو آپ لوگ کرتے نہیں ہیں عموماً. لیکن میرے مصرے پہ آپ تھوڑا سا غور کیجئے گا, تمام ماؤں کی طرف سے پہنچا رہی ہوں کہ کبھی گھر دیر سے آؤ تو بس ایک فون کر دینا, یہ ماں کا دل ہے جو رہ رہ کے اکثر کانپ اٹھتا ہے. کبھی گھر دیر سے آؤ تو بس ایک فون کر دینا, یہ ماں کا دل ہے جو رہ رہ کے اکثر کانپ اٹھتا ہے. اور جہاں مرتا ہے ایک بچہ کڑکتی ٹھنڈ میں اس کا, جہاں مرتا ہے ایک بچہ کڑکتی ٹھنڈ میں اس کا, اے پتھر دل سیاست دیکھ پتھر کانپ اٹھتا ہے. جہاں مرتا ہے ایک بچہ کڑکتی ٹھنڈ میں اس کا, اے پتھر دل سیاست دیکھ پتھر کانپ اٹھتا ہے. اور دیکھیے میں پھر ایک بات کہہ رہی ہوں, بہت میں نے آس پاس دیکھا کہ جو گھر میں روز بوڑھی ماں اور بیوی سے جھگڑتا ہے, جو گھر میں روز بوڑھی ماں اور بیوی سے جھگڑتا ہے, اسے باہر جھگڑنا ہو تو تھر تھر کانپ اٹھتا ہے. شکریہ, سلام کرتی ہوں ہم لوگوں, سلام کرتی ہوں آپ لوگ کی فراغ دلی کو کہ آپ لوگ اس بات کو مان رہے ہیں. میری بہنیں, لیکن میری بہنیں ڈر کے ہمارے خاموش بیٹھی ہیں. جسے جو گھر میں روز بوڑھی ماں اور بیوی سے جھگڑتا ہے, اسے باہر جھگڑنا ہو تو تھر تھر کانپ اٹھتا ہے. اور حیا کے نام کا ایسا اثر مجھ پر ہوا دیکھو, حیا کے نام کا ایسا اثر مجھ پر ہوا دیکھو, سرکتا ہے جو آنچل تو میرا سر کانپ اٹھتا ہے, سرکتا ہے جو آنچل تو میرا سر کانپ اٹھتا ہے. جی بہت بہت شکریہ.